بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ میرا نام حکیم اسلان اجاز ہے۔ آج جو موضوع میں لے کے آیا ہوں بہت ہی خاص ہے، جو کہ آج کل بہت ہی زیادہ مرض چل رہا ہے اور موسم بھی اس طرح کا ہے۔ آج ہم بات کریں گے کھانسی پہ، جس کو ہم سوہال، کھانسی، سروفا، انگلش میں کف، برونکائٹس بھی کہتے ہیں۔ اور آج اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کن وجوہات کی بنا پر ہوتی ہے اور کیوں ہوتی ہے، کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو اس مرض کے بننے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے تو مرض کی علامات ہیں۔ مرض کیا ہے؟ کھانسی جو ہے نا، وہ ایک طرح کی حرکت ہے جو آلات تنفس، خاص طور پر پھیپھڑوں کے تکلیف دہ مادوں کو دور کرتی ہے۔ در حقیقت کھانسی ایک علامت ہے جو آلات تنفس کی بیماریوں میں پیدا ہوتی ہے۔ اس کی وجوہات بہت سی ہو سکتی ہیں، لیکن جو ایک چند اور عام وجوہات ہیں وہ میں بیان کر دیتا ہوں آپ سے۔ اس میں سردی کا لگنا، دائمی نزلہ زکام، گرد و غبار، گرم سرد ہوا، دھواں، بخار وغیرہ، نزلہ، بوائی، خسرہ، نمونیا، پیروسی، امراض قلب، امراض آلات تنفس جو سانس کی بیماریوں کا ہوتے ہیں، معدہ، جگر، ورم ہو جائے گردے میں، اور بعض دفعہ وبائی طور پر بھی پھیل جاتا ہے، جیسا کہ آج کل موسم ہے، آلودگی ہے، اس طرح بھی یہ پھیل جاتا ہے۔ اصل میں سٹارٹ میں تو کھانسی کی دو بڑی علامات ہیں، یا دو قسمیں کہہ سکتے ہیں ان کو، کہ کھانسی کی دو بڑی قسمیں ہیں جن میں خشک اور تر کھانسی شامل ہے۔ خشک کھانسی میں خشک دھسکا ہوتا ہے، اور اگر توجہ سے علاج نہ کیا جائے تو یہ پھیپھڑوں میں زخم بھی کر سکتی ہے۔ ان کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ کہیں پھیپھڑوں میں زخم نہ ان سے بن جائے۔ تر کھانسی اکثر طور پر بوڑھوں، بچوں کو موسم سرما میں ہوتی ہے، جیسا کہ آج کل یہ موسم جا رہا ہے، اور سفید زردی مائل بلغم نکلتا ہے۔ اگر اس طرف توجہ نہ دی جائے تو یہ عارضہ پرانی کھانسی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ کھانسی کی کئی اقسام ہیں جن کو میں تھوڑا تھوڑا کر کے آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی بھی نہ ہو۔ بلغمی کھانسی، سانس کی تنگی ہوتی ہے، اس میں بلغم زیادہ خارج ہوتا ہے اور کھانسی بار بار اٹھتی ہے۔ اور اس کے بعد آ جاتی ہے خشک کھانسی، جیسا کہ ہم پہلے بھی بتا چکا ہوں میں آپ کو کہ اس کھانسی میں خشک دھچکا ہوتا ہے اور بلغم بہت کم خارج ہوتا ہے، اور یہ عارضہ امراض گردہ، امراض دل کے مریضوں کو زیادہ ہوتی ہے۔ آگے آ جاتی ہے پرانی کھانسی۔ اس کھانسی میں آلات تنفس، خصوصاً ہوائی نالیوں کی اندرونی جھلی میں پرانی سوجن ہو جاتی ہے۔ کمزور مریضوں کو یہ زیادہ ہوتی ہے۔ مریض کی بڑھتی ہوئی صورت میں بخار بھی ساتھ، مرض جو ہے نا، اگر اس کی شدت زیادہ ہو جائے تو اس میں بخار بھی ساتھ ہو سکتا ہے۔ کالی کھانسی اکثر بچوں کو ہوتی ہے، یہ زیادہ تر، اور دورہ سے ہوتی ہے۔ کھانستے کھانستے قے بھی ہو جاتی ہے، چہرہ مترم اور نیلا ہو جاتا ہے، آواز سیٹی کی طرح نکلتی ہے بچے کی۔ نزلہ کی کھانسی جو ہے، یہ نزلہ زکام سے ہو جاتی ہے، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہوگا۔ دھک کی کھانسی، یہ کھانسی تب تک میں ہوتی ہے، یہ ایک بخار کی قسم ہے، اس طرح متحرکہ وغیرہ میں
जो खांसी होती है वो मुतहक्का खांसी कहलाती है, और आम बुखारों में जो खांसी होती है वो बुखार से ही होती है। आगे इनके मतलब आपको जी अलामात हैं। इसमें शदीद खांसी में फेफड़े की बड़ी और दरमियानी या छोटी नालियों में सूजन हो जाती है, क्योंकि बंदा जब ज़्यादा खांसता है, खांस के उसके वो फेफड़े ज़्यादा वर्क में होते हैं, तो उससे ज़ोर लगने की वजह से जो है ना, खांसी की वजह से वो अंदर नालियों में सूजन पैदा हो जाती है, और उस सूजन की वजह से ना इंसान को फिर सांस लेने में ना बड़ा मसला आता है। और सर दर्द भी बाज़ टाइम इसके साथ शुरू हो जाती है, और बुखार होता है, कभी कभी मतली भी हो जाती है। अब हम इसके ना इलाज की तरफ आते हैं। इलाज में इसका ये है कि असल स्वाब मर्ज़ के मुताबिक इलाज करें, क्योंकि पहले तो पता होना चाहिए कि मर्ज़ क्या है, ये किस किस्म की है, उसके मुताबिक इसका इलाज किया जाए तो बेहतर होता है। अगर खांसी का मादा पतला हो, यानी कि जो बलगम आ रही है वो पतला हो, तो उसे गाढ़ा बनाएं ताकि काबिल खराज हो जाए। अगर बहुत गाढ़ा है तो इसको पतला करके खारिज करने की कोशिश करें, मतलब इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करवाएं, इस तरह के नुस्खा जाते हैं। और बलगम खारिज करने के लिए मैं आपको एक नुस्खा दूंगा आगे वीडियो में, कि जो कि इसके लिए कारआमद होगा। देखें कि जब हवा की नालियों में बलगम कसरत से जमा होता है ना, तो उसमें फिर ये बाज़ उपमा वगैरह अफ्यून वगैरह यूज़ करवाते हैं, तो वो नहीं करवानी चाहिए, वगैरह इस्तेमाल ना करवाएं। हवाई नालियों में सोजिश जो होती है ना, और वर्म की वजह से खांसी हो तो प्रोकैन, पेंसिलिन ये जो आ जाते हैं, ये डॉक्टर्स वगैरह देते हैं। बेनाड्रिल कफ सिरप होता है, ये दे देते हैं वो। आयुर्वेदिक में यानी ये यूनानी इलाज में जो है ना, इसमें आप ये कर सकते हैं, बलगम की ज़्यादती की हालत में फूल होते हैं गाजमान, फूल मलट्ठी छिली हुई जो लेनी है ना, फूल गाजमान, और गाजमान भी लेना है और उसके फूल भी लेने हैं, ठीक है। और मलट्ठी लेनी है, छील लेना उसको ऊपर से। हर एक 5 माशा आपने लेनी है। अनाब 5 दाना लेने हैं। खंड दाना एक होती है, वो 2 तोला लेना। पानी में इसको जोश देकर सुबह शाम पिलाएं। सोते वक्त आपको मिल जाएगी बाज़ार से लोग शबस्तान 1 तोला, वो दें। लोग मोतदिल 1 तोला, अरके गाजबान 10 तोला में जोश देकर, मतलब उसको हल्का पका लें कर पिलाएं। छाती और दिमाग को सर्दी से बचाना है, मतलब कि छाती और दिमाग को कवर रखेंगे ताकि हवा सर्द ना पड़े, और दिमाग को सर्दी से बचाएं। गर्मी या खुश्की की वजह से हो तो इसके मुताबिक इलाज करें। इसमें फिर आगे एक शरबत आ जाता है, शरबत अजाज के नाम से होता है, वो पिला सकते हैं आप। मामूल में क़वाम करके घर भी आप बना सकते हैं उसको। ये जो शरबत का इस्तेमाल, अगर शरबत अजाज इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो वो 1 तोला शरबत अरके गाजबान 5 तोला में मिला कर दें। ये ज़्यादातर वैसे खुश्क खांसी में ज़्यादा फ़ायदा देता है। और इंशाल्लाह इसके आगे आप मेरे से ये चीज़ें मंगवा भी सकते हैं, बज़रिया TCS भी मंगवा सकते हैं। फिर आपको मैं एक जोशांदा बताऊंगा इंशाल्लाह अगली वीडियोस में। खांसी के लिए जोशांदा बताऊंगा जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप मेरी अगली वीडियो का इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। तो ये इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको इससे बहुत नॉलेज होगा, मेरी इन वीडियोस से आप वो फ़ायदा उठाएंगे जी। अस्सलाम वालेकुम।